अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हाँ जी संगी दोस्तों तो निके बड़े क्या अल्लाह जी खैरियत है। ठीक है, उम्मीद करना सारे बहनों भरा ठीक हो सब। आई एक खूबसूरती यार खलता में और माशाल्लाह जी एक सड़े अजीम शख्सियत जो काफ़ी अरसे तो उते गैब से और उन्होंने असा ही पौड़ियां दा मैं उन्होंने प्या गया कि तुम दसो जी ऑडियंस आखनी के बंदा गुजर गया। मैं जी तुसों की उन्होंने भी रुदाल सुनाई जाए कि कुते गैब से इतने अरसे थी तो इसलिए अस मौजूद हैं। बैकग्राउंड ही देखा खूबसूरत जो सीन दा यो एरिया दा जी ऊपर इस्लामपुरा और इधर इस पास है बेड़ी, इस पास है अड्डा और बार जरा दा स्लेब बन और पीछे फवाड़ा ना एरिया और इस लास करते हैं चेक इस जगह में मादा और इधर पीछे जरा दा इस पीछे जरा दा यो बेड़ी बन्नी स्कूल ऊपर गर्ल्स हाई स्कूल जरा दा और बेड़ी ना यो एरिया दा पीछे सारा इधर जो इस्लामपुरा बाजार दा इसकी चेकां है इस जगह की और पुराना ना इस इस्लामपुरे ना तुसा सारे ही पता कि ब्रह्मपुरा इसका नाम था। इतने बैठे हैं हूँ काफी अरसे थी बाद शख्सियत सर मौजूद ही आई काफी दिनों थी बाद इतने आई इन गपशप लासा इन पूछना इतना असा कुदर रहे सो और इन को टूर भी किया उसने बारे इन सारे मालूमात की बाकी सीन चेक करो माशाल्लाह खूबसूरत जो सीन थे आसमान भी देख सकते हैं कि गहरे बादल और जमीन पर हरियाली है हरियाली क्या ही नज़ारा है। उधर जरा था पीछे अगर तुसा नजर रखो तो यो पूरा चनकाड़ा और एरिया दे सामने पानी वाली हूँ जुलने अतीक साहब को तुम गपशप करने इतना अरसा कुदर हो रहे जी अतीक साहब क्या हाल ठीक हो खैरियत है जी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह करीम है बिल्कुल ठीक ठाक जी ते अक्सर बस क्योंकि छुट्टियां हुई गर्मियां नहीं तो 2-3 महीने तो फिर घरा भी घट आया कोई मैं फिरे तुरे ते निकली मुख्तलिफ यानी जगह गए जिस एक स्टोरी सुनगी मुख्तसर जी पासों कि अस चले गए एक सारे दोस्त से तो उन्होंने ब्याह सा गलगीत उधर को वक्त 10 तड़े उधर भी रहा वो जी उधर स्टोरी की वाह अगर मैं सुनगी उर्दू च बहुत ज्यादा समझ आई सी कि जेडे वो गलगीत ने साढ़े साथी थे उन्होंने साड़ी बोली बिल्कुल जरा समझ नहीं आई इस गल जी अगे थोड़ी बहुत जी गल कि छुट्टियां कुदर गुजारियां और गलगीत ने लोगों की कैसा पाया और कैजा इलाका सा वो लोग कैजे से उन्होंने ब्याह शाह के जी आने उसके बाद नारायण कागन बाबू सर का 0 पॉइंट गलगीत गा कोच उसका जिला गिजर इन इलाके तकरीबन सारे दस फेरे उथे ने लोगों ना बैन उठन पुइया था उसके बाद उथे इसलिए क्या ने उसकी फ्रूट केड़े केड़े लगे ने क्या कि उच्चे असा खादा और कैसा उन्होंने लोगों की पाया ये सारिया गल्लां हाँ वो भी यानी एक साढ़ा से बड़ी नई जी चीज 700-800 किलोमीटर ज़्यादा दूर सांस कहने से उस वाले संग भी यानी मैं विचार था वो बगैर कोई यानी लंबी चौड़ी तमहीद बद थी संग स्टोरी बनिया कि हम लोग चले गए छुट्टियों में जी एक हमारे दोस्त हैं उनकी शादी में गलगीत और गलगीत वहां पे जाके मुझे अंदाजा हुआ कि उन लोगों की जो माशरत है और जो हुस्न अखलाक है वो बहुत ज्यादा मुतासर कुन था। हम कहीं पे चले गए 3 से 4 दिन हम एक मोला आबाद एक गांव था वहां पे रहे जिला गिजर के अंदर था वहां पे हम लोग रहे और उन लोगों का यानी शादी का भी बहुत ही यानी मुख्तलिफ किस्म के रसूमात थी वहां पे जो हमने कम अज कम पहली दफा देखी और जो सबसे बड़ी चीज थी वो ये कि वो लोग बहुत ज्यादा खुश अखलाक थे और कोई भी मर्द जन यानी हमें गांव में जहाँ पे भी मिला बड़े खूबसूरत अंदाज से उस बंदे को सलाम करते। उसके बाद हर आदमी हमें कश्मीर का समझ के हमें पूरा पूरा प्रोटोकॉल दे रहे थे कि आप हमारे घर चले हम आपकी खिदमत करेंगे। और उसके बाद वहाँ पे जो यानी क्या कहते हैं उसको फ्रूट था उस वक्त लगा हुआ था वहाँ पे वो फ्रूट भी यानी खुबानियाँ थी शतूत था उसके बाद चेरी भी बड़ी अरूज के ऊपर थी चाहे जाए कि बादाम जो है अभी पका नहीं है मगर वो भी हमने देखा वहाँ पे लगा हुआ। पूरे गांव के अंदर हमने यानी फ्रूट की सत्यानाश की है किसी सिंगल बंदे ने हमें नहीं कहा कि आप क्यों खा रहे हैं आप यहाँ पे क्यों फेर रहे हैं। साथ दरिया भी गुजर रहा उसके उस गांव के और पोल जो वहां पे लगे हुए हमने देखे जी कि पोल भी सारे गाड़ी ऊपर चढ़ती है तो वो हिलना शुरू हो जाते हैं यानी वो रस्सों से बांधे हुए सारे पोल और उन लोगों की यानी रसूमात वो याक का गोश्त वहां पे पहली दफा हम लोगों ने खाया। ये भी पहले हमें इतफाक नहीं हुआ था। फिर नागा पर्वत ऊपर हम लोग चले गए नागा पर्वत के पास वहां पे एक परी झील और इस तरह की बहुत सारी यानी विजिटिंग पॉइंट जितने थे वो हमने देखे। असल जो चीज डिस्कसेबल है वो है उन लोगों की माशरत और हुस्न अखलाक
وہ کون ہے کیا تھے, مطلب ہمارے ایک بندہ ہمارا جاننے والا تھا پورے گلگت میں, اس کے یعنی ریفرنس سے ہم لوگ وہاں پہ گئے. مگر وہاں پہ جس وقت جا کے ہم نے بتایا جی کہ ہم کشمیر کے, اور وہاں پہ ایک اور بات مجھے یعنی یاد آ گئی کہ میں بتا دوں آپ کو, کہ وہاں سے ہم نے کچھ لوگوں سے ہم نے پوچھا جی کہ ہم واپس کشمیر جانا ہے ہم لوگوں نے. ایک بندے نے کہا کہ آپ یہاں سے گھوڑے کروا لیں اور گھوڑے کے اوپر آپ یہاں سے بیٹھیں, اور 8 مقام تک درمیان میں سڑک نہیں ہے, یہ بڑی یعنی وہاں پہ, اور اس نے کہا آپ 4-5 گھنٹوں میں آپ 8 مقام کے قریب ترین پہنچ جائیں گے, آگے آپ جیپ کے اوپر بیٹھ کے آپ جو ہے ایک ہی دن میں آپ کشمیر پہنچ سکتے ہیں. چاہے جائے کہ ہم لوگ واپس یعنی وہ بابو سر ٹاپ کی طرف سے 0 پوائنٹ سے اوپر چڑھ کے جو ہے نارون کاغان والے راستے سے ہم مڑ کے واپس آتے ہیں, 6-7 کلومیٹر بن جاتا ہے تقریباً. ٹوٹل جو ہماری گاڑیوں کے یعنی میٹر بتا رہے تھے وہ 1800 کلومیٹر کے لگ بھگ ہم لوگوں نے سفر کیا تھا. تو ان لوگوں کے ساتھ جو 3-4 دن ہم لوگوں نے گزارے, اور ان کی جو پڑھائی کے یعنی ریشو میں نے وہاں پہ پوچھا جن لوگوں سے, 100% لوگ پڑھے لکھے لوگ تھے, اور یعنی پڑھے لکھے بھی اتنے انتہائی لیبرل, براڈ مائنڈیڈ اور مہمان نواز, یعنی جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں رج کے مہمان نواز لوگ تھے. اور ان کو یعنی پہلی دفعہ کسی جگہ پہ 3 سے 4 دن عثمان صاحب رہنے کے بعد اگر کسی جگہ کو آج بھی ہم لوگ مس کر رہے ہیں, ہماری ایک پوری ٹیم تھی, ہم 9 لوگ تھے, تو یعنی اس گاؤں سے جس وقت ہم شام کے وقت نکلے وہاں سے, تو اس گاؤں کو اس وقت تک ہم لوگ, اور اس وقت بھی دل کے اندر محسوس ہوا کہ آج ہم لوگ اس جگہ سے جا رہے ہیں اور کیا پتہ زندگی میں پھر واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے. یعنی اتنی زبردست وہ لوگ تھے. ان لوگوں کی یعنی علاقائی وہ جو رقص ہوتا ہے ان کا وہ, اور ان کا جو علاقائی ڈول باجے والا جو سسٹم ہے, یہ بھی ہم نے پہلی دفعہ دیکھا. میں نے یہ چیزوں کا یعنی اندازہ نہیں تھا کہ ایسا ہوتا ہے. اس کے بعد شادی بھی ہماری شادیوں سے 100% مختلف قسم کی شادی تھی, اور ان کے مطلب علاقائی جتنی وہ مطلب ان کی ثقافت ہے, وہ مرد و زن ہر آدمی پڑھا لکھا, مہمان نواز زبردست کر کے یعنی مہمان نوازی ان لوگوں نے ہماری کی ہے. اس کے لیے میں یعنی ہم عرصہ سے یعنی عثمان صاحب اور میں برابر ہی نہیں ہوئے کہ اس کے اوپر میں ضرور یعنی ان لوگوں کو کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ایک ویڈیو ہم لازمی بنانا چاہتے تھے, بلکہ ڈیڈیکیٹ ان لوگوں کو کرنا چاہ رہے تھے ہم لوگ کہ یعنی ان لوگوں نے جو ہماری خدمت کی ہے اور ان کی جو اخلاق ہے اس سے ہم بہت زیادہ متاثر ہوئے. تو ان لوگوں سے میر احتشام صاحب ہمارے دوست ہیں, ان کی شادی تھی ان کی, اور ایک اور وہاں پہ ہمیں ایک دوست ملے, ارشد صاحب ملے, ہمیں گلگت کے رہنے والے تھے, وہ بھی گاکوچ ان کا علاقے کا نام تھا. اور ان لوگوں نے بھی ہمیں کہا تھا جی کہ آپ جب بھی جائیں گے تو اگر آپ نے کچھ لکھنا ہے پھر بھی, یا کچھ یعنی ویڈیو وغیرہ بنانی ہے تو بنا کے ہمیں لازمی جو ہے آپ نے ہمیں وہ لنک ہمیں سینڈ کرنا ہے, کہ ہم لوگ ضرور دیکھیں گے کہ آپ کے ہمارے بارے میں کیا جذبات ہیں. تو ان گلگت کے بہن بھائیوں سے میں یہی کہوں گا جی کہ آپ کے بارے میں ہمارے جذبات بہت زبردست ہیں, اور وہ جو دن ہم نے زندگی کے آپ کے ساتھ گزارے ہوئے ہیں وہ نہ بھولنے والے دن ہیں. یعنی آپ لوگ بہت یادگار اور بڑے تاریخی اور بہت زبردست لوگ ہیں. اللہ کرے کہ ہماری حکومتیں اگر 8 مقام کے درمیان والا یہ راستہ اگر یہ سڑک بن جائے تو پھر ہم لوگ کچھ گھنٹوں میں آپ کے پاس پہنچ سکتے ہیں, اور آپ بھی کچھ گھنٹوں میں جنت نظیر میں آ سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ ہی اور بہترین امیدوں کے ساتھ کہ پھر ملیں گے, اپنا ملک ہے, اپنا دیش ہے, پھر خوبصورت لوگوں سے, خوبصورت سیرت کے مالک لوگوں سے ملیں گے, اور کسی بہترین نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. فی امان اللہ.